Bismillahirrahmanirrahim. Starting with the name of God, who is most merciful and most beneficial. मैं प्रोफेसर नफीस हैदर, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री, पटना, आपसे मुखातिब हूँ। और बहुत दिनों 35 साल पहले आप लोग को 35 साल से आप लोग को पढ़ाते चले आ रहे हैं ऑर्गेनिक केमिस्ट्री। इधर काफ़ी अरसे से लॉकडाउन में हम लोग 2 महीने से घर में रह रहे हैं। इसमें मौके को गनीमत समझते हुए हमने देखा कि अपनी पुरानी मशगूलियत को क्यों नहीं फिर से कायम किए जाए। चुनांचा मेरे दिमाग में ये बात आई कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री तो मेरी ज़िंदगी का पार्ट है, मेरी ज़िंदगी का हिस्सा है, तो क्यों नहीं इस ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से ही बच्चों को पुरानी याद दिलाएं। पुराने बच्चे जो हमारे पढ़ पढ़ के हर जगह पूरी दुनिया में फैल चुके हैं, उनको भी अपनी याद दिलाएं और बताएं कि अब तुम्हारे बच्चे को किस तरह से हम पढ़ाएं। तो ये तुम लोगों के लिए ये है कि मैं चाहता हूँ कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री क्लास 11, क्लास 12 NCERT के ज़रिया और मेडिकल इंजीनियरिंग कंपटीशन के लिए जो बच्चे तैयारी कर रहे हैं, उनके लिए बहुत ही आसान तरीके से ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को कैसे पेश किया जाए। तो ये मेरी तो शुरू से हॉबी रही है कि हाउ टू मेक द थिंग ईजी, कैसे किसी चीज़ को आसान किया जाए। यही मेरा एक एम रहा ज़िंदगी का कि उससे अल्लाह ताला ने हमको बहुत आगे पहुंचाया। बहुत अल्लाह का शुक्र एहसान है। हमने हमको याद है वो अच्छी तरीके से जब हम क्लास 8 में पढ़ते थे तो उस वक्त हमको केमिस्ट्री में क्रॉस लग गया था। हमारे टीचर ने से हमारी मदर ने जब पूछा तो उन्होंने कहा कि असल में ये केमिस्ट्री रटने का सब्जेक्ट है और ये रटते नहीं हैं, याद नहीं करते हैं। तो हमने पूछा कि सर कैसे होगा, इसको कैसे किया जाए। याद है उस वक्त क्लास 8, आज से 50, 60, 70 साल पहले की बात है। तो उन्होंने कहा कि रट जाओ, बिना रटे हुए नहीं होगा, ऑर्गेनिक बगैर रटे नहीं हो सकता। तो उस वक्त एक किताब थी PL सोनी की, द लैंग्वेज ऑफ केमिस्ट्री एंड हाउ टू मास्टर देम। उस किताब को हमने ख़रीदा और उस किताब का दाम उस वक्त था 1 रुपया। 1 रुपये में इस किताब को ख़रीदा और उसके बाद उसमें हमने, और वो किताब ये है कि अभी तक वो किताब मार्केट में चल रही है, इस चांद से छपती है वो किताब। और उसके बाद उसमें हमने जैसे अब नाइट्रिक एसिड हमको याद करना था, तो नाइट्रिक एसिड का फॉर्मूला था HNO3। अब HNO3 कैसे हम रटें उसको, तो हम कहते थे बार बार सुबह में भोर उठते थे सवेर और नमाज़ पढ़ने के बाद से बैठ जाते थे और रटते थे। अब HNO3 कैसे याद करना, HNO3। तो मोहल्ले के लोग हमसे जब उठते थे तो पूछते थे कि भाई तुम सुबह सुबह कौन चुन्नू को पुकारते हो। तो बोले कि हम कहते थे नहीं, आप समझिए नहीं, HNO3 नहीं, HNO3 को हम कहते हैं HNO3। तो HNO3 याद हो गया। आरा में रहते थे, आरा में जब बोलते थे लोग किन्ने जतरा हेजा हुआ, तो वहाँ पर सोडियम नाइट्रेट हमको याद करना था, तो कहते थे हम NaNO3। तो सोडियम नाइट्रेट का फॉर्मूला याद हो गया, Na3। फिर याद करना था पोटाशियम नाइट्रेट, तो कैसे याद करें, तो वहाँ आराम में कैसे बोलते थे हम लोग भोजपुरी में, क्या भाई किन्ना जाता हो हे जा हवा। तो हम भी उसको बोलना शुरू कर दिए केनो3। तो उस तरह से KNO3 याद कर लिया। अब हम समझते थे कि सब चीज़ तो रटा गई, अब तो एग्जामिनेशन में जाएंगे एकदम फर्स्ट क्लास नंबर आएगा। एग्जामिनेशन में जब पहुँचे तो वहाँ आ गया अमोनियम नाइट्रेट। लीजिए, अब तो अमोनियम नाइट्रेट का कहाँ से करें, अब तो KNO3 और NaNO3 करके गए थे, अमोनियम नाइट्रेट कहाँ से करें। तो मास्टर साहब से कहा कि मास्टर साहब देखिए तो ये अमोनियम नाइट्रेट आ गया। कहेंगे क्या करोगे, गैस नहीं लड़ा, इसको भी रट जाओ। तो अब फिर यह रटने का सिलसिला चला। पोटाशियम फेरोसाइनाइड, क्या कि इसको भी रट जाओ। चुनांचा लोगों ने दिमाग में इस चीज़ को घुसा दिया कि बगैर रटे नहीं होगा। लेकिन अब अल्लाह का क्या करना था कि हम जब टीचिंग लाइन में आए
اور جب بورڈ پر پڑھانے کے لیے جب پہلی بار ہم گئے، اس وقت ہم اورینٹل کالج پٹنہ سٹی میں ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ آف کیمسٹری تھے. تو ہم نے سوچا کہ اگر ہم بھی وہی چیز کہیں تو جو آج 30 سال پہلے جو ہمارے ماں صاحب نے کہا تھا کہ رٹ جاؤ، تو وہ بھی رٹے گا. چنانچہ ہم نے پہلے ہی سوال میں اٹھا کہ کیمسٹری رٹنا نہیں پڑے گا. آرگینک کیمسٹری کافی آسان ہے. آرگینک کیمسٹری بغیر رٹے ہوئے ختم ہو جائے گی اور پورا کمانڈ کرا دیں گے تم لوگ کو. چنانچہ پہلے ہم نے وہ لکھنا شروع کیا اور اس کے بعد سے بچوں کو پڑھایا. پھر ہمارا کلاس اتنا بڑھنے لگا کہ دوسرے کالج کے لڑکے آ کے کلاس میں بیٹھنے لگے. چنانچہ کالج کی اتھارٹی کے لیے بڑا مشکل ہو گیا کہ کلاس کو کنٹرول کرنا. باہر کے لوگ چلے آتے تھے، وہ بڑھ جاتے تھے. پھر ہمارے کوچنگ انسٹیٹیوٹ میں ہم نے پڑھانا شروع کر دیا، پریمیئر کوچنگ انسٹیٹیوٹ. وہاں بھائی حال یہ تھا کہ پروٹین بنانے والے پر یہ ہو گیا کہ بھائی جہاں کلاس نہیں گر گئے تو لوگ یہ بولتے ہیں NH کا کلاس ہم کو دیجیے، وہ کہتے ہیں NH کا کلاس ہم کو دیجیے، وہ کہتے ہیں NH کا کلاس ہم کو دیجیے. چنانچہ NH وہاں بھی اللہ تعالیٰ نے کافی کامیابی دی اور آرگینک کیمسٹری کو کافی آسان کر کے ہم نے پیش کیا. جب سکسیس ملا وہاں پر تو پھر ہم دیکھا جو لڑکے کہتے تھے سر آپ ایسا پڑھاتے ہیں کہ ہم لوگ کے دماغ میں پوری چیز آ جاتی ہے، تو کیسے ہم لوگ نوٹ نہیں کر پاتے ہیں، آپ اتنا تیز بولتے ہیں. تو ہم نے کہا کہ ٹھیک ہے، تو انہوں نے ہم تو جانتے ہو پرزہ لے کے پڑھاتے نہیں ہیں، تو ہم بولتے ہیں اس طرح سے. تو میرے دماغ میں اس وقت ایک بات اٹھی کہ آج سے 30-40 سال پہلے کی کتاب لکھ دیا جائے. چنانچہ ہم نے ایک کتاب لکھی، فنڈامنٹلس آف آرگینک کیمسٹری. پہلے وہ فنڈامنٹلس آف آرگینک کیمسٹری بائی NH کے نام سے مشہور تھی، لیکن پھر بعد میں وہ فنڈامنٹلس آف آرگینک کیمسٹری نفیس حیدر کی ہو گئی، جو آج سے قریب 30 ایڈیشن اس کتاب کی چھپ چکی، جو ایس چاند کمپنی دہلی سے چھپتی ہے. اور ابھی وہ کتاب ہر شہر میں اویلیبل ہے. آن لائن کہیں سے بھی منگا سکتے ہیں، وہ کتاب آن لائن اویلیبل ہے. ایس چاند اینڈ کمپنی کے ویب سائٹ پر جائیے اور وہاں سے آن لائن کتاب کا ایڈیشن کیجیے، وہاں سے آپ کو کتاب مل جائے گی. اور اس کے بعد ہم چاہ کہ پھر دوسری کتاب ہم نے آرگینک کیمسٹری فار کمپٹیشن لکھا، جو بچوں کے لیے کمپٹیشن کے لیے انجینئرنگ اور میڈیکل اسٹوڈنٹ کے لیے کافی کامیاب ثابت ہوئی. اور قریب 30 ایڈیشن اس کتاب کا ابھی تک ایس چاند اینڈ کمپنی دہلی چھاپ چکی ہے. تو میرا ایک ریکویسٹ، ہم چاہتے ہیں کہ اب پھر سے اس لاک ڈاؤن کا تم لوگ کو انگیجمنٹ دینے کے لیے، ایک ٹاسک دینے کے لیے، ایک آرگینک کیمسٹری کو آسان کرنے کے لیے ہم چاہتے ہیں کہ پھر سے تم لوگوں کو آرگینک کیمسٹری کو ہم پورا کیمسٹری فار کمپٹیشن کو تیار کرا دیں، فار میڈیکل کمپٹیشن، فار 12th ایگزامشن اینڈ فار انجینئرنگ کمپٹیشن. تو یہ کافی آسان چیز ہے. نومنکلیچر ہے، UPSC نیم ہے، اور ریئیکشن میکانزم ہے، کافی انٹرسٹنگ ہے. بہت سا ٹرکس ہے جس میں آپ بغیر رٹے ہوئے بہت سا واٹ ہیپنس میں بتا دیجیے گا. واٹ ہیپنس when sodium acetate is heated to soda methane is obtained. What happens when 2,3 dimethyl 2-butene is ozonized and then hydrolyzed. تو کہیں گے 2-butene is ozonized and then hydrolyzed. تو کہیں گے کہ یہاں پر ایتھیلین از obtained. اس طرح کا ایسیٹلڈیہائیڈ از obtained. تو اس طرح کی چیز یعنی واٹ ہیپنس میں بہت سا ایسا ٹرکس ہے جو ریئیکشن میکانزم جو بڑا انٹرسٹنگ ہے. تو آپ چاہیں گے تو اس کو آرگینک کیمسٹری کو کافی آسانی سے اس کو تیار کر سکتے ہیں. اس معاملے میں اگر ہم چاہیں گے کہ اگر آپ لوگ واقعی میں انٹرسٹڈ ہیں تو باضابطہ اس کا ایک کلاس ہم اس کو آرگنائز کریں. اور پہلے ہم شروع کریں گے اس کو کمپاؤنڈ کا فارمولا. اب جیسے ہم لوگ رٹ جاتے ہیں کہ میتھین کا فارمولا CH3، بیوٹین کا فارمولا C4H10، ایتھیلین کا فارمولا CH2، اس طرح سے. لیکن باقی جو کمپاؤنڈ کا دے گا کہ ڈائی میتھائل 2-بوٹین لکھیے نہیں لکھ سکتے ہیں، ایسیٹلڈیہائیڈ لکھیے تو لکھ دیجیے گا، لیکن بینزلڈیہائیڈ کہیں گے تو نہیں لکھیے گا. تو آخر یہ کون ایسی چیز ہے جس کو آپ رٹتے ہیں؟ تو بغیر رٹے ہوئے کا پہلے ہم چاہیں گے کہ کوئی کمپاؤنڈ ہم بولے اس کا فارمولا لکھ دیجیے. اور جب یہ دیکھیں گے کہ یہ ہو گیا تو دوسرے چیپٹر میں ہم کہیں گے کوئی فارمولا لکھا ہوا ہے اس کمپاؤنڈ کا نام بتا دیے. میں نے لینگویج انٹو فارمولا اینڈ فارمولا انٹو
लैंग्वेज। अगर ये चीज़ हो जाती है तब फिर हम लोग नोमेनक्लेचर पर आते हैं, फिर व्हाट हैपेंस व्हेन, फिर हाइब्रिडाइजेशन है, फिर कोई कंपाउंड का, फिर प्रिपरेशन प्रॉपर्टीज़ है, कन्वर्शन एंड व्हाट हैपेंस व्हेन है, और रिएक्शन मैकेनिज्म है। काफ़ी इंटरेस्टिंग है कि वाई नाइट्रेशन बेंजीन, जनरल लोग कहेंगे बेंजीन पर नाइट्रिक एसिड का रिएक्शन तो नाइट्रोबेंजीन, लेकिन नहीं बनेगा जब तक कि H2SO4 नहीं डालेंगे। अब क्वेश्चन आता है कि वाई नाइट्रेशन ऑफ बेंजीन इज कैरिड आउट इन प्रेजेंस ऑफ CONQ-H4। नाइट्रेशन बेंजीन करने की H2SO4 की ज़रूरत क्यों पड़ी? तो वो क्यों की ज़रूरत है, क्या वही मैकेनिज्म है, वो बताता है कि कैसे इस चीज़ का होगा। तो फिर और आप देखा होगा काफ़ी मेरी किताब में ऑटोमेटिक कन्वर्शन चार्ट है। एक ज़माने में वो चार्ट काफ़ी चला था, मेरी किताब में अभी भी वो किताब में चार्ट मौजूद है। बेंजीन टू बेंजल्डिहाइड, बेंजीन टू अनिलीन, अनिलीन टू फिनॉल, फिनॉल टू बेंजामाइड, बेंजामाइड टू अनिलीन। कोई भी कन्वर्शन जहाँ से चाहिए कहीं से आइए, कोई भी कन्वर्शन आप बना सकते हैं, कोई भी वाटर प्रेजेंट आप बना सकते हैं, कोई भी रटने की ज़रूरत नहीं है। तो अगर चाहिए, अगर आप लोग का इंटरेस्ट हुआ और इसमें लगता है कि ये चीज़ में कामयाबी मिलेगी, तो हम चाहते हैं कि इस मौके का फ़ायदा उठा करके अब आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा पहुंचा दें। कहाँ आप लोग जहाँ भी हैं वहीं से बैठ के ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का क्लास कीजिए, और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को नफीस हैदर के ज़रिया कैसे आसान किया जाए उसको देखा जाए। और हम चाहेंगे अगर आप इंटरेस्ट लीजिएगा तो हम इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि पूरी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री फॉर क्लास 11, फॉर क्लास 12, फॉर मेडिकल इंजीनियरिंग कॉम्पिटिशन्स एंड फॉर अदर कॉम्पिटिशन्स के लिए हम आपको तैयार कर देंगे। अब इंशाअल्लाह अगर मौका मिला तो फिर नेक्स्ट क्लास में हम बताएंगे कि कैसे कोई चैप्टर को स्टार्ट किया जाए, फार्मूला ऑफ कंपाउंड एंड देन नोमेनक्लेचर, लैंग्वेज इनटू फार्मूला एंड फार्मूला इनटू लैंग्वेज। तब फिर आगे चलेंगे, और इस तरह से अल्लाह हाफिज़।